अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे सलाम का जवाब वफ़ादार रसूल दें, दुश्मनान रसूल गद्दार रसूल ना दें बिल्कुल भी। और अहले हदीस जमात और देवबंदी जमात को गुस्ताख रसूल क्यों कहा जाता है, आज इसका मैं खुलासा करने वाला हूँ, वो भी दलीलों के साथ। इस बात को लेकर मेरा वहाबी देवबंदियों से चैलेंज है। मैं चैलेंज करता हूँ कि खबीस की औलादो, एक भी हवाला गलत साबित करो, मैं तुम्हें 1 लाख रुपए दूंगा। एक हवाले के 1 लाख रुपए दूंगा अगर तुमने गलत साबित कर दिया। और मुसलमानों, इसको सुनने के बाद ज़रा दिल पर हाथ रख करके ये बात सोचना कि क्या ये लोग हकीकत में मुसलमान हो सकते हैं, इनकी जमात मुसलमान हो सकती है। सुने, मैं आज इसका खुलासा करने वाला हूँ, आप हजरात मुकम्मल इसको गौर से सुने। हिंदुस्तान में सबसे पहले अल्लाह और नबी की शान में शरीयत मुतहरा में तहरीर गुस्ताखी करने वाले लोग और उनके फ़िरके, माज़ल्लाह, ये सबसे पहले देखिए, ये हैं इस्माइल दहलवी, अहले हदीस हैं। ये क्या लिखते हैं अपनी किताब में कि अल्लाह की मक्कारी धोखे से डरना चाहिए। माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह, अल्लाह बंदों से भी मक्कारी करता है। अस्तगफिरुल्लाह, नऊज़ु बिल्लाह। तक़वियतुल ईमान, पेज नंबर 76, मौलवी इस्माइल दहलवी, अहले हदीस। इन अहले हदीस नहीं, अहले खबीस लोग की जमातें हैं। खबीसों, क्या अल्लाह मक्कारी भी कर सकता है? खबीस की औलादो, ज़रा अपने दिल पर मुसलमानों हाथ रख कर के ये बात सोचो, क्या ये मतलब लिखने वाले, छापने वाला जो लिखा है, क्या सोच करके लिखा था? और क्या इसकी जमात, इसके मानने वाले मुसलमान हो सकते हैं? क्या ये छापने वाला मुसलमान हो सकता है? अब दूसरी वजाहत आप हजरात समात फरमाएँ कि माज़ल्लाह ये लिखता है, कौन लिखता है? इस्माइल दहलवी, अहले हदीस, वही लिखता है कि नमाज में नबी का ख्याल लाना अपने गधे, डंकी, बैल के ख्याल में डूब जाने से बदतर है। माज़ल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। ये देखिए सिरात मुस्तकीम, पेज नंबर 18, 118, मौलवी इस्माइल दहलवी, अहले हदीस लिखता है। माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह। हमारा तो अकीदा ये है अल्हम्दुलिल्लाह कि अगर नबी के नमाज में ख्याल ना आए तो नमाज हो ही नहीं सकती। तुमको याद आना चाहिए वो बात कि जब सहाबा इकराम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज अदा किया करते थे तो हुजूर की तरफ ही उनका पूरा पूरा रुख हुआ करता था, हुजूर की तरफ ही वो सहाबा इकराम देखते थे। हरामजादो, खबीसो, तुमको सोचना चाहिए जिस जमात में तुम लोग हो। और इस बात, ये तीसरा आप खुलासा आप हजरात समात फरमाएँ, ये भी लिखने वाला है कौन? कासिम नानोतवी, देव का बंदर। हुजूर के बाद भी कोई नबी आ जाए तो भी हुजूर के आखिरी नबी होने पर फ़र्क नहीं पड़ेगा। माज़ल्लाह, तहज़ीरुन्नास, पेज नंबर 14, मौलवी कासिम नानोतवी, देवबंदी लिखता है। माज़ल्लाह, ये हरामजादा खबीस कहता है कि नबी के बाद भी कोई नबी आ जाए तो हुजूर के आखिरी नबी होने में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अस्तगफिरुल्लाह। ये कज़्ज़ाब, मक्कार, खबीस कहीं का, जो अपनी मर्ज़ी से तमाम बातें लिखी अपनी अपनी किताबें में गढ़ रखी, इन देव के बंदरों को इस बात का मतलब ज़र्रा बराबर भी इस बात पर इनको हया और शर्म नहीं आती। इनकी हया और शर्म मर चुकी है। और ये चौथी बात आप हजरात समात फरमाए मुकम्मल, उम्मती अमल, नमाज, रोज़ा, हज, नफिल इबादतों में नबी से बढ़ जाते हैं। माज़ल्लाह, कौन सा नबी है भाई? मैं पूछता हूँ, कौन सा नबी? फतावा रसीदिया, जिल्द नंबर 2, पेज नंबर 11, रसीद अहमद गंगोही, देवबंदी लिखता है। अबे खबीसो, नबी ने फरमाया कि मेरा एक सहाबा अगर जौ के दाने के बराबर एक मुट्ठी जौ खैरात करे और मेरी पूरी उम्मत मिल करके उहद पहाड़ के सोने के बराबर भी खैरात करे तो मेरे उस सहाबा के छोटे से अमल को नहीं पा सकता कोई। तो सोचो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे पा सकता है हज, नमाज, ज़कात, नफल इबादतों में। खबीसो, तुमको इस बात का ज़र्रा बराबर भी ध्यान नहीं कि जब सहाबा किराम के कदमों के धूल के बराबर नहीं हो सकते तो वो तो नबी हैं, नबी तक कहाँ पहुँच सकते हो तुम लोग खबीसो। और पाँचवीं बात समात फरमाएँ, सहाबा को काफिर कहने वाला मुसलमान से खारिज नहीं होगा। अस्तगफिरुल्लाह। फतावा रसीदिया, जिल्द नंबर 2, पेज नंबर 11, रसीद अहमद गंगोही, देवबंदी लिखता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कोई मुसलमान को काफिर कहे और अगर वो काफिर नहीं है तो वो कुफ्र उस पर खुद लौटता है। ये हदीस मुबारक है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो वो तो सहाबा इकराम है। माज़ल्लाह, इनके नज़दीक अगर सहाबा को काफिर कह दिया जाए तो इनके नज़दीक वो शख्स, कहने वाला शख्स काफिर नहीं होगा। अगर अशरफ अली थानवी को काफिर कह दिया जाए तो इनको बड़ी मिर्ची लगती है, मतलब कि सहाबा इकराम से ज़्यादा अशरफ अली थानवी को मानते हैं। अस्तगफिरुल्लाह। छठी बात अब समात फरमाएं, नबी से ज़्यादा इल्म शैतान को है। अस्तगफिरुल्लाह। जो ज़्यादा इल्म नबी का बताए वो मुशरिक है। अस्तगफिरुल्लाह। बराहिनुल कातिया, पेज नंबर 55, मौलवी खलील अहमद अम्बेठवी, देवबंदी लिखता है। अस्तगफिरुल्लाह। तो ये बतलाइए, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाए, ऐ महबूब, जो आप नहीं जानते तो वो सब कुछ हमने सिखा दिया। मैं देव के बंदरों से ये बात पूछना चाहता हूँ कि हरामजादो कोई ऐसा हवाला दो जो कौन सी ऐसी बात है जो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नहीं जानते थे। मुझको इस पर दलील चाहिए।
یہ سوالوں کا پٹارا لے کر کے دیو کے بندر گھومتے اپنے اباؤں کی کتابوں کا بھی مطالبہ تم لوگوں نے کیا ہے؟ اور ساتویں بات سماعت فرمایا حضرات، اللہ تعالیٰ جھوٹ بولتا ہے ممکن ہے معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ جھوٹ بولتا ہے ممکن ہے استغفر اللہ۔ براہین القاطیہ پیج نمبر 273 مولوی خلیل احمد امبیٹوی، استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ جھوٹ بولتا ہے استغفر اللہ، استغفر اللہ، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ دیکھو ایسا عقیدہ رکھنے والے خبیث کی اولاد ہیں، حرام الدہر، اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، جیسے ان کی پوری جماعت جھوٹ بولتی ہے، جھوٹ پر ان کا پورا دھرم ٹکا ہوا ہے، جھوٹ پر ان کی پوری جماعت ٹکی ہوئی ہے، معاذ اللہ رب العالمین۔ یہ اپنے آپ کو معاذ اللہ رب العالمین یہ کہتے ہیں جن کا عقیدہ ایسا ہو کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، کیا یہ لوگ مسلمان ہو سکتے ہیں؟ استغفر اللہ۔ آٹھویں بات آپ حضرات سماعت فرمائیں، نبی کا میلاد کرنا کرشن کا جنم دن منانے کی طرح ہے، استغفر اللہ۔ براہین القاطیہ پیج نمبر 152 مولوی خلیل احمد امبیٹوی دیوبندی۔ نبی کا میلاد منانے پر ان کو اتنا چیز ہے، اور جو ان کے ابا آل سعود سعودی میں جو ویلنٹائن ڈے مناتے ہیں اس پر ان حرام زادوں کا کیا کہنا ہے، جو اتنا بڑا کیک کاٹتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا ان خبیثوں نے کیک کاٹا، اور مطلب باقاعدہ مناتے بھی ہیں یہ لوگ، ان کو اس بات پر مطلب کہ ذرہ برابر بھی شرم محسوس نہیں ہوتی ہے ان خبیثوں کو، اور مودی ابا کی پوجا کرتے ہیں، ہاں کرشن کو اپنا بھگوان مانتے ہیں، خبیث کی اولاد۔ اور نویں بات آپ حضرات سماعت فرمائیں کہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے اردو زبان مدرسہ دیوبند میں علماء دیوبند سے سیکھی، استغفر اللہ۔ براہین القاطیہ پیج نمبر 30 مولوی خلیل احمد امبیٹوی، استغفر اللہ، دیو کا بندر یہ بھی ہے۔ خبیثو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اے محبوب جو کچھ آپ نہیں جانتے تھے وہ سب کچھ ہم نے آپ کو سکھا دیا۔ اب یہ خبیث کہہ رہے ہیں کہ اردو زبان حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیوبند میں علماء دیوبند سے سیکھی، تو کون سے دیو کا بندر ہے وہ، کون سے دیوبند کا وہ ملا ہے؟ اس پر مجھے حوالہ چاہیے ایک، استغفر اللہ، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اور 10ویں بات آپ حضرات سماعت فرمائے، حضور کو دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں۔ براہین القاطیہ پیج نمبر 55 مولوی خلیل احمد امبیٹوی دیوبندی لکھتا ہے، استغفر اللہ۔ یہ عقیدہ مشرکین مکہ کا تھا، یہی عقیدہ مشرکین مکہ کا تھا، اور بھی اس سے پہلے جو بنی اسرائیل آئے وہ بھی ایسا عقیدہ رکھتے تھے کہ کیسے نبی ہیں، معاذ اللہ، یہ تو ہماری طرح کھاتے پیتے ہیں۔ وہی عقیدہ آج ان خبیثوں کا ہے۔ ابو جہل کا بھی یہی عقیدہ تھا کہ حضور کے علم غیب نہیں، لیکن صحابہ کرام کا کیا عقیدہ تھا؟ الحمدللہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، استغفر اللہ۔ معاذ اللہ ان پر لعنت ہو جو لوگ اس طرح لکھے ہیں کہ حضور کو دیوار کے پیچھے کا علم غیب نہیں، ایسا عقیدہ باطلانہ عقیدہ ہے، ایسا عقیدہ کفار و مشرکین کا تھا۔ 11ویں بات سنو، نبی کا جو علم غیب ہے اس میں حضور کا کیا کمال ہے؟ ایسا علم غیب ہر کسی کو، ہر بچے پاگلوں کو، معاذ اللہ جانوروں کو بھی ہے، استغفر اللہ۔ حفظ الایمان پیج نمبر 8 مولوی اشرف علی تھانوی دیوبندی لکھتا ہے، میں اس خبیث سے پوچھنا چاہتا ہوں یہ عقیدہ کس کا لے کر آیا ہے؟ اپنے ابو جہل کے، اپنے ابو لہب ابا کا لے کر کے آیا ہے؟ کسی بھی صحابہ اکرام کا اگر ایسا عقیدہ تھا یا کسی اولیاء کاملین کا ایسا عقیدہ ہو تو مجھے حوالہ اس کے لیے ہمیں حوالہ چاہیے۔ کسی بھی الحمدللہ کسی بھی صحابہ اکرام کا یہ عقیدہ نہیں تھا، بلکہ صحابہ اکرام کا تو یہ عقیدہ تھا کہ الحمدللہ ان سے کیا چھپانا جو ہر بات جانتے ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قرآن کریم میں کہ اے محبوب ہم نے آپ کو سب کچھ سکھا دیا جو آپ نہیں جانتے تھے۔ تو حرام کے بندوں، دیو کے بندوں، مجھے یہ بتلاؤ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس بات کو نہیں جانتے تھے؟ اس پر حوالہ چاہیے، معاذ اللہ۔ اب یہ دیکھیے 12ویں بات، ہاتھ میں کوئی ناپاک چیز خون یا پیشاب پخانا منی لگ جائے تو کسی نے زبان سے 3 مرتبہ چانٹ لیا تو پاک ہو جائے گا۔ یہ دیکھو بہشتی زیور جلد نمبر 2 پیج نمبر 18 مولوی اشرف علی تھانوی لکھتا ہے۔ مطلب ہاتھ میں کوئی ناپاک چیز لگ جائے، پیشاب پخانا، ان تمام چیزیں لگ جائیں تو زبان سے چاٹنے سے 3 مرتبہ پاک ہو جاتا ہے، لیکن زبان میں جو لگ گیا اس کو کہاں چاٹے، اس کو کہاں پوچھو گے؟ یہ خبیث لوگوں کا اتنا گندا عقیدہ ہے، معاذ اللہ رب العالمین، کہ شاید ان کا ابا ابلیس بھی آج ان پر مطلب فخر کر رہا ہوگا کہ میرا کام تو بڑی آسانی سے یہ لوگ کر رہے ہیں۔ اب تو معاذ اللہ رب العالمین دل پر ہاتھ رکھ کر اور سوچ کر صحیح بتاؤ کیا یہ سچ میں مسلمان ہیں؟ مسلمانوں وہابیوں سے اپنا ایمان بچاؤ، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، استغفر اللہ۔ ایسی جہالت والی قوم، ایسی گندی قوم، ایسی گندی سوچ رکھنے والی قوم سے اپنا ایمان بچائیں مسلمانوں، اور اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ کہنے سننے میں کوئی غلطی ہوئی تو اللہ اپنے حبیب کے صدقے معاف فرمائیں، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔